अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आरिफ काज़मी और आप देख रहे हैं सच टेलीविज़न का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मशरक़ वस्ता पर अमेरिका और इस पर गज़ा के ऊपर अमेरिका की जानिब से जो मुसलसल हमले किए जा रहे हैं उसमें कमी कहीं नहीं आ गई है। जब से एक हफ्ते से ज़्यादा हो गया इसराइल की जानिब से जंगबंदी की जो जो खिलाफ वर्जियाँ शुरू की गई हैं, जंगबंदी को तोड़ा गया है, उसके बाद से मुसलसल गज़ा के मुख्तलिफ मकामात पर जो टेंटों में मौजूद लोग हैं उनके ऊपर इसराइल के हमलों का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान जो हमले किए गए उसमें भी 50 से ज़ायद जो आम शहरी हैं वो शहीद हो चुके हैं। टेंटों में मौजूद थे, वो रोज़े की हालत में थे और अपने बच्चों के साथ खुले आसमान तले मौजूद थे। उनको निशाना बनाया गया जिसमें बच्चों की तादाद सबसे ज़्यादा है। और एक हफ्ते के दौरान जितने बच्चे शहीद हो गए हैं इसराइली हमलों में, इतने तो ये जो तादाद है वो पूरे साल के दौरान नहीं बनती जितना इस एक हफ्ते के दौरान शहीद किया गया है। बड़े पैमाने पर बच्चों की हलाकतें सामने आई हैं जो कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के लिए भी बड़ी कंसर्न का मुकाम है। लेकिन दादी सामान की तरसील रुकी हुई है जिसके नतीजे में वहाँ पर जो जो शहरी हैं वो रमज़ान मुबारक में शदीद भूख व अफलास का शिकार हैं। जो नज़र आ रहा है वहाँ पर जो जो थोड़े बहुत जो किचन्स वहाँ पर जो फलाही तंजीमों की जानिब से खोले गए हैं उनके जानिब से जो जारी करदा जो विजुअल्स हैं उनमें देखा जा सकता है कि वहाँ पर लोग किस तरीके से थोड़ा कुछ खाने के लिए जो मिले उसके लिए कितना जो जद्दोजहद करते हैं, कितना वो दर्द सर करते हैं। तो इससे अंदाज़ा होता है कि किस हद तक वहाँ पर खुराक की कमी का शिकार हैं, ईंधन की कमी का शिकार हैं, अद्वियात की कमी का लोग शिकार हैं। दूसरी तरफ हमास की जानिब से भी इसराइल के ऊपर हमलों का सिलसिला, जवाबी जो कार्रवाई है उसका सिलसिला जारी है। हमास की जानिब से मुसलसल अपने जो अंडरग्राउंड ठिकानों से निकल कर वो इसराइल के ऊपर मिसाइल बारी कर रहे हैं, रॉकेट बारी कर रहे हैं, जिसके नतीजे में वहाँ पर जो अगर हलाकतें नहीं होती हैं तो भी जो इसराइल की जो शहरी हैं उनमें बेचैनी बहुत ज़्यादा फैल रही होती है और वो भाग भाग कर के अंदर तो हालात इंतहाई नागुफ्ता है। दूसरी तरफ अमेरिका की जानिब से जो यमन के ऊपर हमलों का सिलसिला है वो थमा नहीं है। गुज़िश्ता चंद घंटों के दौरान यमन के मुख्तलिफ मकामात पर इसराइल की अमेरिका की जानिब से 45 से ज़ायद हमले किए गए हैं। यमन के खिलाफ ये जो हमले हैं इसमें 2 शहरियों की शहादतों की इतलात आई है और मुतादिद ज़ख्मी हो गए हैं। ख़ासतौर पर यमन के जो हमले इस बार आज की जो हमले किए गए हैं वो सुबह इमरान के ऊपर किए गए हैं और हरफ सुफियान शहर के जो जबल असवद का इलाका है उस पर तकरीबन 8 से ज़ायद हमले किए गए। इसके अलावा जबल असवद में टेली कम्युनिकेशन जो नेटवर्क है उसके ऊपर 5 हमले मज़ीद किए गए हैं। दूसरी तरफ जो इलाके हैं अलबदा का इलाका है, अल शिया का इलाका है, हबाशा का इलाका है, अल आदी है, अल अबला है और जबल असवद है, इन तमाम इलाकों के ऊपर जो हमले किए गए हैं वो 45 से ज़ायद हमले किए गए हैं। आम शहरी निशाना बने हैं, सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर निशाना बना है, स्कूल निशाने बने हैं, कॉलेजेस यूनिवर्सिटियाँ निशाना बनी हैं, हॉस्पिटल्स को निशाना बनाया जा रहा है और साथ में जो एयरपोर्ट्स हैं और दीगर जो आम अवामी जो मकामात हैं उनको निशाना बनाया जा रहा है। क्योंकि जो तहरीक अंसारुल्लाह फोर्सेस के जो ठिकाने हैं वो अमेरिकी जो हदफ है उनसे बहुत दूर है, उनके बारे में उनको मालूमात इतने नहीं है जिसकी वजह से वो उनको ख़ास नुकसान पहुंचाने में अभी भी नाकाम है। जबकि तहरीक अंसारुल्लाह की जो फोर्सेस है ख़ासतौर पर जो इनके जो एरोस्पेस जो फोर्सेस हैं उनकी जानिब से रेड सी के ऊपर और तलबीब में अमरीकी और इजरायली ठिकानों को निशाना बनाया जा रहा है। ख़ासतौर पर रेड सी में एक बार फिर अमरीकी बहरी बेड़े के ऊपर गुज़श्ता रात भर हमले किए जाते रहे तहरीक अंसारुल्लाह की फोर्सेस की जाने से। आज दिन में भी उनके ऊपर हमलों का सिलसिला इसी तरीके से जारी रहा। बड़े पैमाने पर हमले किए जा रहे हैं और उनको मौका नहीं दिया जा रहा कि वो कोई जवाबी कार्रवाई इस तरीके से कर सकें और उनको वहाँ से दूर भागने पर मजबूर कर दिया गया है। रेड सी में जो यमनी पानी है उनसे कहीं ज़्यादा दूर जाकर खड़े होने में उन्होंने आफियत जानी है। इसके साथ ही जो उनकी जो दीगर डिस्ट्रॉयर्स हैं, दीगर जो बहरी जहाज़ वहाँ पर मौजूद है, जंगी बहरी जहाज़, उनके ऊपर भी यमन के तहरीक अंसारुल्लाह की जानिब से धड़ाधड़ हमलों का सिलसिला जारी है। और इसके साथ ही बेन गुरियन एयरपोर्ट को एक बार फिर निशाना बनाया गया जिसमें वहाँ पर जो उनकी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको अच्छा खासा नुकसान पहुँचा है। जबकि फ़्लाइट ऑपरेशन है वो फिर मुतासिर है, वो तो काफ़ी दिनों से वहाँ पर मुतासिर जारी है। ये सिलसिला यमन की जाने से जारी है। दूसरी तरफ अगर हम रुख करें बेरूत का तो वहाँ पर आज इसराइल की जानिब से बेरूत के मुख्तलिफ मकामात पर ख़ासतौर पर जनूबी इलाकों में हमला किया गया है। ख़ासतौर पर ये जो ज़ाहिया का इलाका है उसके ऊपर अभी इस वक्त हम आपसे ये व्लॉग शेयर कर रहा हूँ इस वक्त
تقریباً 3 بڑے حملے کیے گئے ہیں. جو بھی نئی ڈیولپمنٹ انشاءاللہ سامنے آتی رہیں گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. دوسری طرف ایران اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی ہے اس حوالے سے جو ٹرمپ کا خط تھا ایران کو وہ اس کا جواب اب باقاعدہ طور پر ایران کی جانب سے دیا گیا ہے. لیکن یہ جو جواب ہے خط کا جواب ہے یہ بھی ریٹرن میں جواب دیا گیا ہے. لیکن یہ پہلے چونکہ یہ جو خط لایا گیا تھا ٹرمپ کا وہ یو اے کے ذریعے جانب سے ایران کو پہنچایا گیا تھا. لیکن ایران نے اپنا جو خط ہے وہ یو اے کے ذریعے واپس نہیں بھیجا ہے بلکہ عمانی حکام کے ذریعے امریکن حکام کو یہ خط روانہ کر دیا گیا ہے. عمان کے جو حکام ہیں اس تک عباس عراقچی کے ذریعے یہ خط پہنچا ہے. ایران کا وزیر خارجہ ہے انہوں نے مختصر دورے پر وہاں پہنچے اور انہوں نے عمانی حکام کو یہ خط ان کے حوالے کر دیا اور ساتھ میں میڈیا سے گفتگو کرتے انہوں نے کہا کہ ہم اپنی سیاست پر قائم ہیں اور دباؤ کی پالیسی میں کسی صورت مذاکرات نہیں کریں گے. انہوں نے کہا کہ بالواسطہ جو مذاکرات پہلے سے جاری ہیں جو کہ روحانی کے دور سے جاری تھے رئیسی کے دور سے جاری تھے وہ اسی طرح چلتے رہیں گے. لیکن امریکہ کے ساتھ براہ راست کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. ہم سفارتی ذرائع کے جو ذریعے ہیں وہ بالواسطہ بات چیت کے لیے ابھی بھی تیار ہیں اور آگے بھی اس کے لیے تیار ہیں. ایران کے جو وزیر دفاع ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ دشمن کی دھمکیوں سے ہم مرعوب نہیں ہوں گے. مہم جوئی کا براہ راست اور بہت برا جواب دیا جائے گا مناسب جواب دیا جائے گا اور انتہائی سخت قسم کا جواب دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ایران جو ہے وہ دیگر مسلم ممالک کے ساتھ اپنے فلسطین کے جو بھائی ہیں ان کے ساتھ کھڑا ہے. اور اس کے ساتھ ہی جب عمانی حکام کی جانب سے امریکہ کو زبانی طور پر خط کے کچھ مندرجات پہنچائے گئے تو امریکہ نے اس خط کو باقاعدہ طور پر سرد مہری کے ساتھ اس کو دیکھا اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو زبانی پیغام ملا ہے ابھی تک عمانی حکام کے ذریعے اس سے یہ لگتا ہے کہ ایران کی جانب سے ٹرمپ کے جو مطالبات ہیں اس کا منفی جواب دیا گیا ہے اور سفارتی حل سے انکار کر دیا گیا. یعنی امریکہ کی جانب سے ایک طرح سے جواب بھی آ گیا ہے. ابھی تو خط جو ہے وہ اوریجنل حل میں امریکہ کو پہنچا بھی نہیں ہے. عمانی حکام نے کہا کہ ہم 48 گھنٹوں کے دوران اصل جو تحریری خط ہے وہ امریکہ کو پہنچائے گی. لیکن امریکہ نے اس سے پہلے ہی جواب دے دیا ہے کہ ایران کی جو باتیں ہیں ایران کے جو زبانی پیغام ہے اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ وہ ٹرمپ کے جو مطالبات ہیں اس کا منفی جواب دے رہا ہے اور ساتھ میں سفارتی حل کے لیے تیار نہیں ہے. تو بہرحال آنے والے دنوں میں اس حوالے سے بھی ہماری نظریں ہیں جو بھی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آتی رہیں گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. اسی طرح ترکیہ کے اندر جو مظاہروں کا سلسلہ ہے وہ تھم نہیں سکے ہیں. ان کی شدت میں مزید اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہر گزرتے لمحے کے ساتھ وہاں پر مظاہروں کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. گزشتہ یہ جو ایک ہفتے کے دوران جتنے جو مظاہرے ہوئے ہیں اس کے دوران اب تک تقریباً 2000 سے زائد جو عام شہری ہیں ان کو ترکیہ کے حکام کی جانب سے گرفتار کیا گیا ہے. 40 لاکھ سے زائد افراد جو ہیں اس وقت سڑکوں پر موجود ہیں جن کے براہ راست کلیشز ہو رہے ہیں ترکی کی جو پولیس حکام کے ساتھ جو فورسز ہیں ان کے ساتھ اور وہ اب گھروں میں جانے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ صرف اس صورت میں گھر جانے کے لیے تیار ہے کہ رجب طیب اردوغان استعفیٰ دے دیں تب بھی وہ گھروں کو جائیں گے. دوسری طرف جب تک ان کے جو لیڈر ہیں اکرام امام اوغلو ان کے نااہلی کا سلسلہ ختم نہیں کیا جاتا ان کی گرفتاری کا سلسلہ ان کو رہا نہیں کیا جاتا ان کو آگے آنے والے صدارتی الیکشن کے لیے ایلیجیبل نہیں قرار دیا جاتا. ان مظاہرین نے جانے سے کسی صورت بھی اپنے گھروں کو جانے سے انکار کر دیا ہے. اور چاہے حالات جو بھی ہوں انٹرنیٹ سروس بند ہے سوشل میڈیا بند ہے. ایلون مسک کو خط لکھ دیا گیا ہے کہ 700 سے زائد جو ان کے جو اکاؤنٹس ہیں ان کو بند کر دیا جائے. ایلون مسک نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا ہے. لیکن جو سوشل میڈیا ہے اس کا مکمل طور پر بلیک آؤٹ کیا گیا ہے ترکی کے حکام کی جانب سے. اس کے باوجود جو ہے جو مظاہرین ہیں وہ انٹیکٹ ہیں وہ سڑکوں پر موجود ہے اور کسی صورت پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. ترک لیرا کی جو حالت ہے وہ انتہائی دگردگو ہے اور اس کی جو قیمت ہے وہ مسلسل گراوٹ کا شکار ہے اور ان کا جو سٹاک ایکسچینج ہے اور مسلسل مندی کا شکار ہے. تو یہ صورتحال اس وقت ترکیہ میں ہے. دوسری طرف جو ترک حکام ہے وہ ابھی بھی بضد ہے کہ ہم ان کی دہشت گردی کے جانسے میں نہیں آئیں گے. ہم ان کو سخت سزا دے دیں گے اور ان کو ہر صورت میں اپنے گھروں کو واپس جانا پڑے گا. نہ جانے کی صورت میں ان کو سخت سزائیں ملیں گی. اب اس صورتحال کے اندر دونوں طرف سے ایک تصادم کی صورتحال ہے. بہرحال جو بھی نئی ڈیولپمنٹ آنے والے دنوں میں سامنے آتی رہے گی انشاءاللہ ہم آپ سے شیئر کرتے رہیں گے. یہاں بس اتنا ہی. اللہ حافظ.